बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सजाद ज़ैदी और आज की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ मैं आपकी नाजरीन बात करेंगे यमन में होने वाली कशीदगी में ना सिर्फ शिद्दत आई है बल्कि कल जो हमला किया था इसके बाद सऊदी फ़ज़ाइया ने एक बार फिर खिज़र मौत में एक और अमाराती काफिले पर हमला किया है। इस हमले में ये दावा किया गया है कि एसटीसी के लिए आने वाले सामान को न सिर्फ रोक दिया गया है बल्कि तबाह भी कर दिया गया है, जिसके बाद एसटीसी ने सऊदी अरब को जवाबी कार्रवाई की धमकी दी है। ये भी ऐलान किया गया है कि यमन में अमाराती हमायत याफ्ता इत्तेहाद ये भी ऐलान में कहा गया है कि यमन में अमाराती हमायत याफ्ता इत्तेहाद सऊदी अरब की ज़ेर क़यादत अरब इत्तेहाद के खिलाफ जंग के लिए तैयार है। सऊदी अरब की जानिब से 24 घंटे का दिया गया अल्टीमेटम भी एसटीसी ने मुस्तरद कर दिया है और साथ में ये ऐलान भी किया है कि जनूबी यमन का कंट्रोल यमनी हुकूमत के हवाले नहीं किया जाएगा। याद रहे कि इस सऊदी हमले का मकसद असला की तरसील को निशाना बनाना था, जो बज़ाहिर मुत्तहदा अरब अमारात से ताल्लुक रखता था और इसे एसटीसी ग्रुप के हवाले किया जाना था। ये हमला दर हकीकत सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात के दरमियान कशीदगी के एक नए दौर की निशानदही करता है, जो यमनी तनाज़ा में इनके इत्तेहाद के खात्मे की तरफ भी इशारा देता है। एसटीसी ने हाल ही में सऊदी हमायत याफ्ता यमनी फौज के खिलाफ एक बहुत बड़ा हमला शुरू किया था और अपने लिए खुद मुख्तारी का मुतालबा भी किया था, जिसने दोनों इत्तेहादियों के दरमियान तकसीम को मजीद बढ़ा दिया था। सऊदी इत्तेहाद ने दावा किया कि इस हमले का मकसद गैर कानूनी असला तरसील को रोकना था, जो खिज़र मौत में तकसीम किया जाने वाला था। ये पेशरफ्त न सिर्फ बहुत ज्यादा अहमियत की हामिल है बल्कि यमन के अंदर मौजूदा सूरत हाल के मजीद अबतर होने का इशारा भी देती है। एसटीसी ने सऊदी अरब की तरफ से दिए गए 24 घंटे के अल्टीमेटम को मुस्तरद कर दिया है, जिसमें इन्हें जनूबी यमन के मुख्तलिफ इलाकों बशमूल खिज़र मौत और अल महरा और दीगर इलाकों को खाली करने का हुक्म दिया गया था। एसटीसी के अहकाम ने इस अल्टीमेटम को गैर कानूनी और गैर माकूल करार देते हुए इसे कबूल करने से इनकार कर दिया है। इनका कहना है कि वो अपने जेर कंट्रोल इलाकों से पीछे नहीं हटेंगे और सऊदी अरब को संगीन नताइज की धमकी भी दी है, खास तौर पर जब सऊदी फौज एसटीसी के खिलाफ फौजी कार्रवाइयां जारी रखे हुए हैं। अल जजीरा से बात करते हुए एसटीसी के तर्जमान नबील बिन लासिम ने कहा कि सऊदी अरब के इकदामात इनकी खुद मुख्तारी के मुतालबे को कमजोर करने की कोशिश है और इस खदशे का इजहार किया है कि इससे इलाकाई सलामती मजीद मुतासर हो। उन्होंने कहा कि अगर सऊदी अरब ने यमन में अपनी अस्करी सरगर्मियां जारी रखी, बिलखसूस एसटीसी के खिलाफ, तो इससे इसके नताइज भुगतना होंगे। ये जो फौजी कशीदगी जारी है बिलखसूस एसटीसी और सऊदी ज़ेर क़यादत अरब इत्तेहाद के दरमियान, इसने तसादम का खतरा मजीद बढ़ा दिया है। जनूबी यमन के इलाकों में सऊदी अरब की फौजी कार्रवाइयों की इतलात भी सामने आ रही हैं। अगरचे मुत्तहदा अरब अमारात ने एक बाज़ाब्ता ऐलान में कहा है कि मुत्तहदा अरब अमारात की अफवाज 2019 में अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने के बाद यमन से वापस चली गई थी और इस वक्त वहां सिर्फ इंसदादे दहशतगर्द यूनिट काम कर रहे हैं और ये भी अब सऊदी मुतालबे पर वापस बुलाई जा रहे हैं। तहम एसटीसी को इनकी हमायत के खात्मे के हवाले से मुत्तहदा अरब अमारात की तरफ से कोई ऐलान नहीं किया गया। मुख्तलिफ अरब मीडिया नेटवर्क्स अब इस बात की निशानदही कर रहे हैं कि मुत्तहदा अरब अमारात की तरफ से एसटीसी के जरिए शुरू की गई कार्रवाइयां दर हकीकत हौसी बागियों के खिलाफ थी। हौसी अब अपनी पोजीशन मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं। मुमकिना तौर पर सऊदी अरब के ज़ेर क़यादत इत्तेहाद और एसटीसी दोनों पर हौसी बागी हमले कर रहे हैं और अपने ज़ेर कंट्रोल इलाकों को बढ़ा रहे हैं। कार्रवाइयों की इस अचानक शिद्दत से शहरी इलाकों में खौफ व हरास बढ़ गया है और मुत्तहदा अरब अमारात ने इस बात का खदशा जाहिर किया है कि इस शिद्दत से इंसानी इमदादी कार्रवाइयों पर बहुत बुरा असर पड़ सकता है, जिन्हें पहले ही खुराक की किल्लत और बीमारियों के संगीन खतरे का सामना है। रिपोर्ट्स बताती हैं कि इन इलाकों में अमवात की तादाद में भी इजाफा हुआ है। मुमकिना फौजी झड़पों से बचने के लिए लोग महफूज पनाहगाहों की तरफ मुंतकिल हो रहे हैं। अमेरिका, रूस और चीन जैसी आलमी ताकतों ने अभी तक इन
اقدامات کے حوالے سے کوئی باضابطہ بیان جاری نہیں کیا ہے، تاہم اقوام متحدہ نے دونوں فریقوں سے جنگ بندی کی اپیل کر دی ہے۔ اس موجودہ صورتحال کے پیش نظر جیسا کہ میں نے آپ کو معلومات دی ہیں، اسی معلومات کے تناظر میں یمن کے موجودہ تنازع میں حوثی کیا کردار ادا کریں گے یا کر سکتے ہیں، یہ ایک اہم سوال بنتا ہے۔ حوثی جنہیں سرکاری طور پر انصار اللہ کہا جاتا ہے، یمن کے تنازع میں ایک اہم فوجی اور سیاسی قوت ہیں۔ اس تنازع میں ان کا کردار خاصا اہم ہے۔ جہاں سعودی عرب اور ایس ٹی سی کے درمیان تناؤ بڑھ رہا ہے، حوثیوں کا اس وقت شمالی یمن پر کنٹرول قائم ہے، جس سے انہوں نے 2014 میں یمن کے دارالحکومت صنعا پر قبضہ کرنے کے بعد مضبوط کیا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے شمالی یمن کے ایک بہت بڑے حصے پر اپنا تسلط قائم کر لیا ہے، بشمول صدا اور حجات الجوف، اور یمن کی حکومت کو وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور ان کے یہ اہم اہداف ہیں۔ وہ سعودی حمایت یافتہ حکومت کے خلاف مسلسل جدوجہد کر رہے ہیں۔ کشیدگی کی موجودہ حالت میں حوثیوں نے نہ تو سعودی اتحاد کی حمایت کا اعلان کیا ہے اور نہ ہی ایس ٹی سی کے خلاف کسی کارروائی کا اعلان کیا ہے، اگرچہ وہ یقینی طور پر اس صورتحال سے فائدہ اٹھانے کی پوزیشن میں ہیں۔ اب دیکھنا باقی یہ ہے کہ ایران، جو کہ ایک حوثیوں کا ایک اسٹریٹجک اثاثہ سمجھتا ہے، ان کو سعودی عرب کے خلاف کارروائی کرنے سے کیسے روکے گا۔ یاد رہے کہ ماضی میں ایران اور سعودی عرب کے تعلقات خاصے کشیدہ تھے، اور یہ وہ وقت بھی تھا جب حوثیوں نے سعودی عرب پر میزائل حملے کیے تھے۔ ان میزائل حملوں میں سے ایک میزائل نے نیوم کو بھی ہٹ کیا تھا۔ یہ وہی علاقہ ہے جسے سعودی عرب اب اپنا سیاحتی مرکز کے طور پر ترقی دینا چاہتا ہے۔ ایک حوثی باغی نے میڈیا سے بات چیت میں انکشاف کیا کہ انہیں متحدہ عرب امارات نے نیوم پر حملے میں مدد کی پیشکش کی تھی۔ انہیں نہ صرف مدد کی یقین دہانی کرائی گئی تھی بلکہ مالی مراعات اور دیگر امداد بھی دی گئی۔ متحدہ عرب امارات کا خیال ہے کہ اگر سعودی عرب دبئی جیسا شہر بناتا ہے جسے وہ نیوم تعمیر کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو اس کے نتیجے میں متحدہ عرب امارات پر خاصا دباؤ پڑے گا، جو اپنی سیاحت سے اچھی خاصی انکم حاصل کر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ یمن کے ذریعے سعودی عرب کو مصروف رکھنا چاہتا ہے۔ اس حوالے سے ایک معروف جریدے اکنامکس کی بھی ایک رپورٹ سامنے آئی ہے جس میں یمن کے تنازع کی تفصیل دی گئی ہے۔ اس رپورٹ کے ایک اہم حصے میں سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے درمیان علادگی پر بحث کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ سعودی عرب اپنی سرحد سے متصل جنوبی یمن کے علاقے میں ایس ٹی سی کی موجودگی کو اپنی سلامتی کے لیے خطرہ سمجھتا ہے، اور ایس ٹی سی جنوبی یمن میں خود مختاری چاہتی ہے اور متحدہ عرب امارات اس کی حمایت کرتا ہے، جس کی وجہ سے یہ تناؤ شدت اختیار کرتا دکھائی دے رہا ہے۔ رپورٹ میں حوثیوں کو ایک ایسے منحرف گروپ کے طور پر پیش کیا گیا ہے جو ایران کی حمایت سے اپنی طاقت کو بڑھا رہا ہے، اور ان کے ممکنہ اقدامات کا ذکر بھی کیا گیا ہے، جیسے کہ وہ ریڈ سی میں بحری جہازوں پر حملہ کرنا یا سعودی سرحدوں پر دباؤ کا بڑھانا۔ اہم بات یہ ہے کہ اکنامکس کی رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے حالیہ دورہ واشنگٹن کے دوران انہوں نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کی۔ اس ملاقات کے دوران سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے سوڈان میں ریزسٹنٹ فرنٹ کی کارروائیوں پر تشویش کا اظہار کیا اور امریکہ پر زور دیا کہ وہ سوڈانی گروپ پر پابندیاں عائد کرے اور اسے دہشت گرد تنظیم قرار دے۔ تاہم سعودی عرب نے امریکہ یا امریکی صدر کو یہ نہیں بتایا کہ متحدہ عرب امارات سوڈان کی ڈیفیکٹو حکومت کے خلاف مزاحمت کو برقرار رکھنے کے لیے اس گروپ کو فنڈنگ، ہتھیار اور دیگر لاجسٹک سپورٹ فراہم کر رہا ہے۔ تاہم جیسے ہی یہ خبر سامنے آئی کہ سعودی عرب نے ریزسٹنٹ فرنٹ کو دہشت گرد قرار دینے کا معاملہ امریکہ کے ساتھ اٹھایا ہے، تو یمن میں ایس ٹی سی کی سرگرمیاں فوراً تیز ہو گئی ہیں، اور یقیناً سعودی عرب ان معاملات سے پیچھے نہیں ہٹا۔ وہ اس بات سے بخوبی واقف تھا کہ کون سا اقدام یا کس موڑ پر متحدہ عرب امارات کو سعودی عرب کی توجہ سوڈانی مسئلے سے ہٹانے کی کوشش میں ایس ٹی سی کو مزید تعاون فراہم کرنے کا سبب بنے گا۔ تاہم سوڈان ہو یا یمن، جس طرح سعودی عرب ان ڈیفیکٹو حکومت کی حمایت کر رہا ہے، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ سعودی عرب نے اپنی ماضی کی پالیسیوں کے برعکس اب مشرق وسطیٰ میں کھل کر اپنا کردار ادا کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس کی وجہ سے
इस वक्त हालात कशीदा हैं। 24 घंटे का दिया गया अल्टीमेटम तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं और ये हकीकत है कि सऊदी अरब की फ़ज़ाइया ने इस अल्टीमेटम की मियाद या मुद्दत ख़त्म होने से पहले ही एक और काफ़िले पर हमला किया है। इससे ज़ाहिर होता है कि सऊदी अरब न सिर्फ इस तनाव में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेगा बल्कि जनूबी यमन पर STC के कंट्रोल को ख़त्म करने के लिए हर हद तक जाएगा। और दर हकीकत इस वक्त तशवीश का सबसे बड़ा नुक्ता भी यही है। सऊदी अरब की क़यादत में अरब इत्तेहाद और मुत्तहदा अरब अमारात के हमायत याफ्ता प्रॉक्सी ग्रुप STC के दरमियान तनाज़ा में मुत्तहदा अरब अमारात की खामोश शिरकत सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात के दरमियान ताल्लुकात को किस हद तक नुकसान पहुँचा सकती है, ये मेरी राय है। इस वक्त तशवीश का मुकाम है और ये देखना बाकी है कि इसका क्या नतीजा निकलना है। बराए करम अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और आपका बहुत बहुत शुक्रिया।